अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक बहुत प्यार मोहब्बत और इश्क से भरा होगा और हम बहुत सारी लव के बारे में बातें करेंगे। तो आज का टॉपिक है लव लैंग्वेज। 1992 में गेरी चैपमैन एक ऑथर हैं और एक काउंसलर थे जो बहुत सारे मैरिड कपल्स को एक रिलीजियस तरीके से उनकी काउंसलिंग करते थे। 1992 में उन्होंने एक बुक लिखी जिसका नाम था द 5 लव लैंग्वेजेस। इस बुक ने बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी हासिल की। कुछ हद तक इस पे साइंटिफिक स्टडी की गई टू सी कि कितनी ऑथेंटिक है और इसकी एप्लीकेशन कितनी ज़्यादा है। सो कुछ पॉजिटिव स्टडीज़ आई हैं टू बेसिकली एनालाइज कि उनकी जो थ्योरी थी गेरी चैपमैन की उस बुक में जो प्रेजेंट की गई थी वो कितनी एप्लीकेबल या ऑथेंटिक है। सो यस, बहुत हद तक उनकी उस थ्योरी को बहुत ज़्यादा आजकल अप्लाई किया जा सकता है। अगेन इस थ्योरी की कुछ क्रिटिक भी आई है और वो आज की वीडियो में वो भी एक्सप्लेन कर दूंगी कि क्रिटिक को मद्देनज़र रखते हुए हम इसका कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं, इस थ्योरी का इसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं अपने रिश्तों को बेहतर बनाने के लिए। तो बहुत अरसे तक लोगों को ये समझ नहीं आती थी, जैसे कि एक मैरिड कपल है और उसमें लव भी है, प्यार भी है, लेकिन फिर भी प्यार को इजहार करने में या फिर प्यार को रिसीव करने में यानी उसको हासिल करने में कुछ ना कुछ कमियां रह जाती हैं। एक डिसकनेक्शन होता है जो कि गेरी चैपमैन ने नोट किया जब वो काउंसलिंग कर रहे थे लोगों की। तो उन्होंने क्या डिफ़ाइन किया कि प्यार के इजहार को और प्यार को हासिल करने या रिसीव करने में एक्सप्रेशन के अंदर एंड रिसीविंग के अंदर 5 डिफरेंट टाइप्स ऑफ लव लैंग्वेजेस हैं जिसमें हम लव को डिवाइड कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं उनकी आइडेंटिफिकेशन। सो नंबर 1 जैसे हम स्टार्ट करते हैं टॉप से, जिसको बहुत कॉमनली हम समझते हैं गिफ्ट गिविंग। सो ये गिफ्ट आप यहाँ पे मैंने मेरी जो फनी सी ड्राइंग है प्लीज़ उसको इग्नोर कीजिएगा, आई एम नॉट गुड एट आर्ट। सो जो गिफ्ट गिविंग है ये एक लव लैंग्वेज है, लेकिन अक्सर हम समझते हैं कि शायद एक ही लव लैंग्वेज है गिफ्ट रिसीविंग, और कई दफ़ा हम ये समझ के मे बी हम मुकम्मल तौर पे अपने पार्टनर को सही तरीके से कनेक्ट और रीच नहीं कर पाते अगर हम मिस कर देंगे कि दैट दिस इज़ नॉट द ओनली लव लैंग्वेज, सिर्फ यही एक लव लैंग्वेज नहीं होती हमारे पार्टनर की। नंबर 2 पे आ जाते हैं। नंबर 2 है वर्ड्स ऑफ एफर्मेशन। इसका मतलब है प्यार के अल्फाज, अच्छे अल्फाज, तारीफ़ के अल्फाज, एक दूसरे को अच्छी बात कहना, ना कि क्रिटिसिज्म कंटेम्प्ट करना। सो वर्ड्स ऑफ एफर्मेशन भी एक किस्म की प्यार को इजहार करने और रिसीव करने की एक लैंग्वेज है। और अब हम इस पे आएंगे कि कौन सी लैंग्वेज को कुछ लोग तरजीह देते हैं और नंबर 1 बनाते हैं। नंबर 3 ये मैंने एक अपनी तरह से अलार्म क्लॉक बनाई है जिसको आप कह सकते हैं क्वालिटी टाइम। क्वालिटी टाइम से मुराद है कि एक दूसरे के साथ 2 लोग बहुत ज़्यादा क्वालिटी का अच्छा टाइम गुजारें। ऐसा टाइम जिसमें लड़ाई झगड़ा ना हो, ऐसा टाइम जिसमें ज़्यादा तनाव ना हो, कॉन्फ्लिक्ट ना हो, ऐसा टाइम जिसमें दोनों बस एंजॉय करें किसी चीज़ को, इकट्ठे एक चीज़ में एंगेज हो रहे हों कि आपको दुनिया की परेशानियां भूल जाएं थोड़े टाइम के लिए। वो क्वालिटी टाइम है। और कुछ लोगों के लिए ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी और सबसे अहम लव लैंग्वेज होती है प्यार को इजहार करने का तरीका कि मैंने अपने पार्टनर के साथ आज बहुत क्वालिटी टाइम गुजारा। हम दोनों ने चाय का कप लिया, हम लॉन में बैठे, हमने प्लांट्स को देखा, हमने चिड़ियों की आवाज़ों को सुना और हमने बस हंसी मजाक की, और ये क्वालिटी टाइम था। कुछ के लिए इकट्ठे बैठ के मूवी देखना है। सो क्वालिटी टाइम इज़ अ काइंड ऑफ लव लैंग्वेज। फिर आ जाते हैं कि मैंने बहुत ही फ़नी सी ग्रोसरी कार्ट बनाई है। इसको मैं जो डिफ़ाइन करना चाह रही हूँ 4th लव लैंग्वेज विच इज़ एक्ट्स ऑफ सर्विस, मीनिंग एक दूसरे के लिए हेल्पफुल काम करना। जैसे कि अगर आपके हस्बैंड को गाड़ी ख़राब हो गई है तो ज़रूरी नहीं है कि हर दफ़ा गाड़ी को साफ़ करना में भी सिर्फ हस्बैंड का ही काम है। सो मे बी आपने भी हेल्प कर दिया गाड़ी के अंदर, जस्ट एन एग्जांपल। या फिर घर से ट्रैश निकालना, जैसे वेस्टर्न वर्ल्ड में होता है कि खुद ही आपको निकालना पड़ता है ट्रैश कैन, सो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ हस्बैंड करे, मे बी द वाइफ कैन डू दैट टू। लाइक वाइज ऑपोजिट वे कि अगर वाइफ को हेल्प चाहिए किचन के अंदर, एंड अगेन आई डोंट वांट टू स्टेरियोटाइप जेंडर रोल्स, बट ईदर वे एक दूसरे के लिए कोई एक्ट्स ऑफ सर्विस करना भी एक लव लैंग्वेज है। और कुछ लोगों के लिए ये सबसे अहम होती है कि मेरे पार्टनर ने मेरे लिए कौन से एक्शंस किए, कौन से काम किए तो मुझे लगता है कि वो मुझसे प्यार करते हैं। नंबर 5 इज़ फिजिकल टच। और ये भी मैंने बहुत फ़नी सी ड्राइंग की है, ये प्लीज़ इग्नोर दैट कि 2 हाथ पकड़े हुए हैं। तो कुछ लोगों के लिए सबसे अहम ये होती है। तो ये हो गई हमारी 5 लव लैंग्वेजेस की आइडेंटिफिकेशन: गिफ्ट गिविंग, वर्ड्स ऑफ एफर्मेशन, क्वालिटी टाइम, एक्ट्स ऑफ सर्विस एंड फिजिकल टच। बात यह है कि सबसे पहले इनको आइडेंटिफाई करना कि किसी को प्यार को इजहार करने का सिर्फ एक तरीका नहीं है, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। गेरी चैपमैन का पहलू ये था, उनका पर्सपेक्टिव ये था कि हर एक की कोई एक नंबर 1 लव लैंग्वेज होती है और फिर एक नंबर 2 होती है।
تو اس کے اوپر کچھ نہ کچھ کرٹیک آئی ہے وقت کے ساتھ کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر انسان کی ایک ہی لو لینگویج ہو، لیکن ایک پریفرنس ہو سکتی ہے. جیسے نیچرلی اگر میں آپ سے شیئر کروں تو میرے لیے مے بی گفٹ ریسیونگ بہت زیادہ نمبر 1 میرے لیے اہمیت نہیں رکھتی. اسی طریقے سے آئیڈینٹیفائی کرنا کہ آپ کے لیے سب سے زیادہ اہمیت کیا رکھتی ہے، دس کین بی ریئلی ہیلپ فل. اس تھیوری سے جو ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہر انسان کی ایک نیچرل انکلینیشن ہوتی ہے کہ وہ ٹاپ 2 کن طریقوں سے اپنے پیار کا اظہار کرتے ہیں یا ریسیو کرنا پسند کرتے ہیں، اور ہم یہ ڈرائیو کر سکتے ہیں کہ ان کو اپنے پارٹنر کے مطابق ہم ماڈیفائی کر سکتے ہیں. کہ اگر آپ کے پارٹنر کو آپ نے آبزرو کیا ہے کہ ان کی کوئی آپ سے مختلف لو لینگویج ہے، تو ضروری نہیں ہے آپ ان سے اسی زبان میں بات کرتے رہیں جو آپ کو آتی ہے. جیسے کہ اگر آپ کے پارٹنر کو جاپنیز آتی ہے اور اردو نہیں آتی، اگر آپ ان سے اردو میں ہی بات کرتے رہیں گے تو ان کو نہیں سمجھ آئے گی، رائٹ؟ اسی طریقے سے یہی بات ہے کہ آپ کے پارٹنر کو اگر زیادہ ایکٹس آف سروس سے وہ زیادہ ان کا دل خوش ہوتا ہے، سو مے بی آپ اپنے پیار کے اظہار کرنے کو گفٹ سے تھوڑا سا ماڈیفائی کر کے ایکٹس آف سروس پہ تھوڑا سا زیادہ دھیان دیں، تو مے بی آپ کا کنیکشن زیادہ بہتر ہوگا. تو یہاں پہ ہم اس کو بات نوٹ کرنے والی ہے کہ وی کین ماڈیفائی آر لو لینگویج اکارڈنگ ٹو آر پارٹنر، کہ ہمارے پارٹنر کی پریفرڈ لو لینگویج کیا ہے. اگین گیری چیپمن کی اس تھیوری کے اوپر تھوڑی سی کرٹیک ہے. میں بار بار یہی کہہ رہی ہوں کہ ضروری نہیں ہے ہر ایک کی ٹاپ ایک ہی لو لینگویج ہو. ہم سب کو ہر طریقوں سے لو ریسیو کرنا پسند ہوتا ہے، مگر کچھ ان کے لیولز ہوتے ہیں اور کانٹیکسٹ ہوتا ہے اور وقت کے مطابق اٹ چینجز. واٹ ریئلی ہیلپس از کیا سب سے زیادہ کیا ہیلپ ہوتی ہے، دھیان دینا، توجہ دینا کہ آپ کے پارٹنر کو اس وقت کس لو لینگویج کی ضرورت ہے اور اس زبان میں ان کو پیار کا اظہار کرنا، یہ کی پوائنٹ ہوگا. اگر ہم تھوڑا سا گیئرس کو چینج کریں، اور آپ کو میں پچھلی ویڈیو کی یاد دلاؤں تو ہم نے بات کی تھی جو 7 لیولز جو کہ ڈاکٹر گاٹمن کے وہ ریسرچ بیسڈ پرنسپلس تھے، تو اس میں جو فاؤنڈیشنل تھا سب سے نیچے وہ تھا لو میپس، ایک دوسرے کے لو میپس کو ڈیفائن کرنا. تو یہ جو لو لینگویجز کا کانسیپٹ ہے یہ اسی لو میپس کی فاؤنڈیشن میں جا کے فال کرتا ہے کہ ایک دوسرے کی پیار کی زبان کو سمجھنا ایک فاؤنڈیشن ہے ایک دوسرے کے رشتے کو بہتر بنانے میں. پھر آخری سوال آتا ہے کہ کیسے پتہ چلتا ہے کہ آپ کی نمبر 1 لو لینگویج کیا ہے اور آپ کے پارٹنر کی کیا ہے. سو اپنے پارٹنر کو اور اپنے آپ کو آبزرو کریں کہ آپ دوسروں کو کس طریقے سے اپنا پیار اظہار کرتے ہیں سب سے زیادہ نیچرلی، بغیر سوچے آپ کی کیا انکلینیشن ہوتی ہے. سو مے بی دیٹ از یور نمبر 1 لو لینگویج، جس طریقے سے آپ نیچرلی ایکسپریس کرتے ہیں. اینڈ دین اپنے پارٹنر کو دیکھیں گے آپ کا پارٹنر کس بارے میں سب سے زیادہ کمپلین کرتے ہیں. جس بارے میں کمپلین کرتے ہیں مے بی وہ ایریا آف لائف ہے جو ان کی نمبر 1 لو لینگویج ہو یا پریفرڈ لو لینگویج ہو، پھر اس کو میٹ کرنے کی وہاں کوشش کر سکتے ہیں. اس آبزرویشن سے ہم اپنی لو لینگویجز کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں. اگر آپ بہت آبجیکٹیو ٹولس کی بات کریں تو یس دیر آر سم کویسچنرز ہیں کچھ آن لائن اویلیبل جس سے ہم کر سکتے ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی، بٹ یوزلی سیلف ریفلیکشن اینڈ آبزرویشن، اپنے پارٹنر کی طرف دھیان دینے سے ہم ان چیزوں پہ توجہ لا سکتے ہیں اور آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں اور اپنے پارٹنر کو بہتر سمجھ سکتے ہیں. تو بس اتنا سا ٹاپک تھا. آئی ہوپ دس از ہیلپ فل. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. میں انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں ملوں گی. اللہ حافظ.